जो माली साल चूँकि 30 जून को क्लोज हो रहा है, तो एज ए यानी मैनेजमेंट स्ट्रेटजी कह लें फंड्स की, तो हमने फिर चाइनीज़ दोनों बैंक्स के साथ रब्ता किया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने, और उनको हमने ये ऑफ़र किया कि हम ये आपकी पेमेंट जो हैं बजाय आखिरी हफ्ते से हम इनको पहले पेमेंट कर देते हैं। जो पहले पेमेंट्स होती हैं यानी जो डेट तय होती है, अगर आप उसको 2 हफ्ते 3 हफ्ते पहले पे करें तो जो स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है बैंकों की, वो फिर कुछ आपको कुछ थोड़ा सा चार्ज करते हैं, जुर्माना कह लें या को फीस कह लें। तो वो भी हमने दोनों बैंकों के साथ ये तय हुआ कि हम कोई अर्ली पेमेंट का या जल्दी पेमेंट की कोई फीस या जुर्माना नहीं देंगे, सिर्फ जो रकम हमने देनी है वही देंगे। 1 बिलियन एक बैंक को चाइना डेवलपमेंट बैंक और दूसरे बैंक को 300 मिलियन जो कि बैंक ऑफ चाइना। तो इनसे ये तय हुआ कि फिर हम फास्ट ट्रैक पे ये दोनों बैंक जो हैं हमारे जो हम पेमेंट्स करेंगे वो पाकिस्तान को वापस कर देंगे। तो जो चाइना डेवलपमेंट बैंक की पेमेंट थी वो मैंने मीडिया में भी देखा कि आई कि 1 बिलियन हमने जो हफ्ता यानी आज जो करंट हफ्ता चल रहा है, पीर वाले दिन हमने 12 तारीख को पेमेंट की, और वो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हमारे साथ जो अंडरस्टैंडिंग थी वो गुजरा हुआ जो कल जुमा था उसमें उन्होंने वो पेमेंट पाकिस्तान को वापस कर दी, जो कि आज मीडिया में रिपोर्टेड भी है। तो पाकिस्तान ने आखिरी हफ्ते की अपनी जो एक लाइबिलिटी अदा करनी थी वो कर दी, और एक हफ्ते के अंदर ही, बल्कि पीर को दी और जुमे को वो उन्होंने हमें पहले ये फास्टेस्ट जो एक कह लें कि एग्जीक्यूशन हुआ हमारे एग्रीमेंट को, ये एक एग्जांपल है उसकी। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हो चुका। हमने दूसरी भी $300 मिलियन की जो पेमेंट है वो हमने कर दी जुमे को, यानी कल जो गुजरा है, और इंशाअल्लाह अगले जो आने वाले 3-4-5 दिन है वो भी पेमेंट हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है जिसके लिए एग्जीक्यूशन हो चुकी है, एग्रीमेंट हो चुका है। ये करीबन 1 महीने पहले हमने एडवांस ये अपनी स्ट्रेटजी के तौर के ऊपर ये उनसे सारी नेगोशिएशंस भी की, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन सारा प्रोसेस काफ़ी टाइम लेता है कई दफ़ा, तो वो हो चुकी है। तो इसलिए ये भी रकम जो है ये पाकिस्तान को वापस इंशाअल्लाह अगले 3-4 रोज़ में $300 मिलियन भी वापस आ जाएगा। तीसरी जो मेजर पेमेंट जो मैंने कुछ मीडिया में पार्ट ऑफ द मीडिया में पढ़ा है वो ठीक है, जो फ्लैग किया उन्होंने कि 500 मिलियन की 2 पेमेंट, ये टोटल 1 बिलियन जो है वो चाइनीज़ यानी स्टेट टू स्टेट जो हमारी डीलिंग होती है वो भी ड्यू है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसकी भी रिन्यूअल के हवाले से हर चीज़ इन ऑर्डर है, और वो भी अपने वक्त पे आने पे यानी आखिरी हफ्ते में जो ड्यू डेट्स है उनके ऊपर इंशाल्लाह वो भी रिन्यू हो जाएंगी। तो आज से यानी 2 महीने पहले रफली अप्रैल में एक इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी ने कहा था कि पाकिस्तान ने मई और जून में $3.7 बिलियन देने हैं, तो ये कैसे देंगे, इनका कैसे मैनेज करेंगे, और ये लाइकली है कि कोई डिफ़ॉल्ट का ख़तरा है। तो मैंने उस वक्त भी रिएक्शन दिया था कि जितनी पेमेंट्स पाकिस्तान की मई या जून में है वो उसका अल्हम्दुलिल्लाह तमाम अरेंजमेंट इन प्लेस है, और उसमें कोई किसी किस्म की फ़िक्र की ज़रूरत नहीं। तो हमारे जो बाकी रफली कह लें कि 2 हफ्ते से कम वक्त रह गया है, तमाम पेमेंट्स इंशाल्लाह वक्त पे होंगी, और रिज़र्व भी इंशाल्लाह जैसे मेंटेन हो रहे हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स स्टेट बैंक और कमर्शियल बैंक्स के, वो भी उसमें कोई मेजर कोई तब्दीली नहीं होगी। तो ये मैंने गुजारिश करनी थी कि ताकि क्लैरिफाई कर दूं कि बजाय ये कि स्पेकुलेशन लोग गेस्ट वर्क करें, तो ये एक तो ये क्लैरिफिकेशन है। दूसरा, पिछले 3 दिन से मीडिया में बहुत डिस्कस हो रहा है और काफ़ी उसको हाइप क्रिएट की जा रही है कि जो शेल पेट्रोलियम कंपनी है उसने जो पाकिस्तान में उसकी जो इन्वेस्टमेंट है या उसकी जो कंपनी है उसके जो उसके शेयर्स हैं, वो जो इंटरनेशनल शेल है वो पाकिस्तान की जो शेल कंपनी है जो पेट्रोल की कंपनी है उसमें उसको बिजनेस जो है वो फरोख्त कर रही है और मुल्क से जा रही है। ये इंफॉर्मेशन इस तरह नहीं है, इसमें थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत है। शेल अपना जो बिज़नेस है वो बंद नहीं कर रहा पाकिस्तान, जो कुछ मीडिया में लिखा गया। शेल अपना जो बिज़नेस चूँकि वो बिज़नेस रहेगा, तो उसमें किसी जो कहते हैं कि इतने एम्प्लॉयज़ जो हैं 100 एम्प्लॉयज़ वो फारिग हो जाएंगे, वो ऐसी बात नहीं। शेल तीसरी चीज़ ये है कि शेल जो भी फैसला करेगा वो हुकूमत पाकिस्तान
اور مختلف جو اپروولز ہوتے ہیں ان شیئرز کو بیچنے کے لیے وہ بھی اس کا بھی پابند ہے اور اس کو بھی ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے. چوتھی بات یہ ہے کہ شیل اپنے ایک اور انٹرنیشنل انویسٹر کو اپنے شیئرز بیچنا چاہتا ہے. وہ اس پہ ہمیں ہمارے لیے اے کے نام ہو وہ شیئرز, بی کے نام ہو. پاکستان میں بزنس اسی طرح چلے گا جس طرح ہے, اور شیل اپنے شیئر جو ہے وہ ایک اور جو ہے بیرون ملک یعنی فورن ڈائریکٹ انویسٹر کو اپنے شیئر بیچنے جاتے. اس میں سمجھتا ہوں کہ کوئی پریشان ہونے کی یا کوئی اس میں اس طرح کے کچھ یعنی نیگیٹو نیوز کریٹ کرنے کا کوئی ضرورت نہیں ہے. شیل کہ اپنا بزنس پاکستان میں اسی طرح ہوگا, امپلائیز اسی طرح رہیں گے. جو نیا ہے اس کے اپنی جو اس کی انویسٹمنٹ ہے وہ نیا جو ایک فورن ڈائریکٹ انویسٹر ہے, اور نہ ہی وہ یہاں اپنا بزنس بیچ کے اور وہ اپنے رقم لے کے اور پھر یہاں سے کو باہر لے کے جائے گا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک کلیریفیکیشن کی ضرورت تھی. یہ بھی ایک بات مد نظر رکھنی چاہیے کہ شیل جو اپنا پاکستان میں جو اس کا انویسٹمنٹ ہے اس کمپنی میں, شیل کے کمپنی میں, اور جو اس کا بزنس ہے وہ صرف پاکستان میں نہیں کر رہا, یا اس کا ہمارے یعنی پاکستان کے حالات سے کوئی تعلق نہیں ہے. شیل کئی ممالک میں میں نے جو پڑھا ہے یا جو میری نالج میں ہے کہ کئی ممالک میں شیل نے مثلا جرمنی ہے, کچھ یورپین کچھ کنٹریز ہیں, انگلینڈ ہے, ہالینڈ ہے, انہوں نے اپنا ایک ہوم انرجی کے کاروبار سے ایک علیحدگی اپنی سپریشن کی ہے, اور کئی ممالک میں یعنی یورپین ممالک میں بھی شیل اپنے انٹرسٹ کو یا بیچ رہا ہے یا اس کو ری آرگنائز کر رہا ہے. تو اس لیے یہ ان کی اپنی پالیسی ہے, ان کا اپنا انٹرنل فیصلہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایسی خبروں میں ہمیں توجہ نہیں دینی چاہیے ایک نیگیٹو انداز سے کہ جی شیل پاکستان سے نکل رہا ہے اور پاکستان میں انویسٹمنٹ وہ ختم کر رہا ہے. شیل اپنے شیئرز اور انویسٹمنٹ ایک اور دوسرے یعنی سرمایہ کار کو جو کہ فورن ڈائریکٹ انویسٹر ہے ان کو بیچ رہا ہے. اور یہ آج ہماری یعنی حکومت کے لیے کوئی نئی خبر نہیں ہے, یہ کئی مہینے پہلے سے ہمارے پاس یہ خبر تھی, اور ان کی آپس میں نیگوسیشنز ہو رہی ہوں گی, اور اب انہوں نے آفیشلی پاکستان اسٹاک ایکسچینج کو بھی یہ اطلاع کی ہے اس چیز کی, اور حکومت پاکستان کو یہ کئی مہینوں سے یہ پتہ تھا. تو اس میں کوئی فکر والی بات نہیں ہے, کوئی اس میں جو کام میں کوئی حرج نہیں ہوگا. کوئی جو آئل ٹرمینل نیٹ ورک ہے, پیٹرول پمپس ہیں, وہ سارے اس طرح کام کریں گے. بس اتنا ہے کہ جو شیل کا شیل پاکستان کے اندر جو اس کی انویسٹمنٹ ہے, اس کے شیئرز ہیں, وہ کسی اور کے نام منتقل ہو جائیں گے. نہ یہاں سے کوئی فارن ایکسچینج اس کے بدلے میں جانا ہے, نہ لوگوں نے بے روزگار ہونا ہے, نہ یہاں بزنس بند ہونا ہے. تو میری اطلاع کے مطابق یہ بھی نیا جو انویسٹر ہے وہ شیل کے ساتھ ان کی یہ بھی نیگوسیشن جاری ہیں کہ شیل کا نام بھی ریٹین رہے. یعنی نیا انویسٹر جو ہے وہ چاہتا ہے کہ شیل اپنا نام رکھے, اور وہ ان کا جو بھی ہوگی کنسیڈریشن. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ حکومت پاکستان کی طرف سے یہ کلیریفیکیشن دے رہا ہوں تاکہ اس کے متعلق جو اگر کوئی غلط فہمی یا کوئی جو رپورٹنگ ہوئی ہے نیگیٹو, اس میں کوئی کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے. اور حقائق میں نے آپ کو سامنے رکھ دیے. بہت شکریہ.